बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तालबात, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मिसेज़ कौसर अल्ताफ़। अब फ़ारसी ऑप्शनल के सिलेबस के बारे में आगाही हासिल कर चुके हैं। आप जानते हैं कि फ़ारसी ऑप्शनल का सिलेबस नसर और नज़्म दो हिस्सों पर मुश्तमिल है। आज हम हिस्सा नसर शुरू करते हैं। हिस्सा नसर सादी की मशहूर ज़माना किताब गुलिस्तान से ली गई चंद हकायात पर मुश्तमिल है। गुलिस्तान सादी 8 बाब पर मुश्तमिल है। पहले बाब का उन्वान है तासीरत बादशाहान। इसमें 41 छोटी बड़ी हकायात हैं। बादशाहों और हाकमों को अदल व इंसाफ और रियाया परवरी की तलकीन की गई है। इन्हें एहसास दिलाया गया है कि हुकूमत की कामयाबी का राज लुत्फ़ व करम, बख्शिश व सखावत और रिफ़ाए आमा के कामों में मख्फी है। हुक्मरानों के मशीरों को तरगीब दी गई है कि हमेशा सही और अच्छा मशवरा देना इंसानी और इस्लामी नुक्ता नज़र से इन पर फ़र्ज़ है। सादी ने अपने ज़माने में जो कुछ देखा और सुना इसे हकायात की सूरत में बयान कर दिया, इसलिए वो सीगा वाहिद मुतकल्लम इस्तेमाल करते हैं, यानी दीदम मैंने देखा, शनीदम मैंने सुना। आपको ये अल्फाज हकायात में बार बार मिलेंगे। दीदम मैंने देखा, शनीदम मैंने सुना, करदम मैंने किया। अब हकायत नंबर 1 शुरू करते हैं। पादशाही रा शनीदम के बेकुश्तने असीरी इशारत करद। पादशाही एक बादशाह, रा को, शनीदम मैंने सुना। बादशाही रा शनीदम एक बादशाह के बारे में मैंने सुना कि बेकुश्तने असीरी इशारत करद। असीरी एक कैदी, इसमें यह वहदत है। बेकुश्तने असीरी इशारत करद कि एक कैदी को कत्ल करने का हुक्म दिया। अब मुहावरा तर्जमा सुने। मैंने एक बादशाह के बारे में सुना कि उसने एक कैदी को कत्ल करने का हुक्म दिया। बेचारे अन हालत नौमीदी मलिक रा दुश्नाम दादन गिरफ्त तो सकत गोफ्तन। बेचारे दर अन हालत नौ उम्मीदी, बेचारे ने उस ना उम्मीदी की हालत में मलिक रा बादशाह को दुश्नाम दादन गालियाँ देना और सकत गुफ्तन और बुरा भला कहना शुरू कर दिया। बेचारे ने उस ना उम्मीदी की हालत में बादशाह को गालियाँ देना और बुरा भला कहना शुरू कर दिया कि गुफ्तन अक्लमंदों ने कहा है। हर के दस्त और जान बेशुयत, हर चे दार दिल दारत बेगुयत। दस्त हाथ, जान बेशुयत हाथ धो लेता है जान से। जो शख्स अपनी जान से हाथ धो लेता है, हाथ चे दार दिल दारत बेगुयत, जो कुछ उसके दिल में होता है कह डालता है। आगे शेर है। वक्ते ज़रूरत चून अमांत गुरीस, दस्त बेगीरत सरे शमशीर तीस। वक्ते ज़रूरत, ज़रूरत के वक्त, चून अमांत गुरीस जब फरार का रास्ता नहीं रह जाता। दस्त बेगीरत, दस्त हाथ, बेगीरत पकड़ लेता है, सरे शमशीर तीस तेज़ धार वाली तलवार के सिरे को। वक्ते ज़रूरत चून अमांत गुरीस, दस्त बेगीरत सरे शमशीर तीस। ज़रूरत के वक्त जब भागने का कोई चारा नहीं रहता तो हाथ तेज़ तलवार के सिरे को पकड़ लेता है, यानी जब जान पर बनी होती है और उस वक्त भागने का चारा नहीं होता तो वो हाथ बढ़ाकर तलवार के सिरे को पकड़ लेता है कि हाथ अगरचे कट जाए, ज़ख्मी हो जाए, लेकिन उसकी जान बच जाए। दूसरा शेर है, अरबी में है। इज़ा यासल इंसान ताला लिसानहु किसन नूरुन मगलूबिन अलल कल्ब। जब इंसान मायूस हो जाता है, ताला लिसानहु तो उसकी ज़बान दराज हो जाती है। किस नूर कहते हैं बिल्ली को और कल्ब कहते हैं कुत्ते को, यानी इसी तरह जैसे घिरी हुई बिल्ली बिलाखिर कुत्ते पर हमला कर देती है। मलिक पुरसीद, बादशाह ने पूछा, ची मिगुयत क्या कह रहा है। यकियाज वज़राए नेक महसर गुफ्त, वज़ीरों में से एक नेक सीरत वज़ीर ने जवाब दिया।
اے خداوند، اے آقا، اے بادشاہ، ہمیں گویت یہ کہہ رہا ہے، والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس، وہ لوگ بڑے اچھے ہوتے ہیں جو غصے کو پی لیتے ہیں اور غلطیوں کو معاف کر دیتے ہیں۔ ملک را رحمت آمد، بادشاہ کو رحم آ گیا، وہ سرے خونے او درگزشت، اور اس کو قتل کرنے کا خیال ترک کر دیا۔ وزیر دیگر کے ضد او بود، ایک دوسرا وزیر جو کہ اس کی ضد تھا، جو پہلے کا مخالف تھا، گفت، اس نے کہا، ابنائیے جن سے مارا نہ شاید، ہم جیسوں کو زیب نہیں دیتا، در حضرت بادشاہان جز بے راستی سخن گفتن، کہ ہم بادشاہ کے حضور سوائے سچ کے کوئی اور بات کریں۔ ان ملک را دشنام داد، اس نے بادشاہ کو گالیاں دی ہیں، ورنہ سزا گفت اور برا بھلا کہا ہے۔ ملک روئی ازین سخن درہم آورت، یہ سن کر بادشاہ کا چہرہ متغیر ہو گیا، وہ گفت، اور اس نے کہا، ان دروگی و پسندیدے تر آمد، مر از ان راست کے تو گفتی، مجھے اس کا جھوٹ زیادہ پسند آیا اس سچ سے جو کہ تو نے بیان کیا ہے، کہ روئے ان تر مصلحتی بود، کہ اس کی بنیاد مصلحت پر تھی، و بنائے ان بر خبثی، اور اس کی بنیاد برائی پر، با خردمندان گفتیان، اور عقل مندوں نے خوب کہا ہے۔ دروغی مصلحت امیز، بے زراستی فتنے انگیز، وہ جھوٹ جس میں کوئی بھلائی ہو، فتنہ پیدا کرنے والے سچ سے بہتر ہے۔ شعر ہے آگے، ہر کے شو ان کنند کی او گویت، حیف باشد کہ جوس نیکو گویت، ہر کے شاہ ان کنند کی او گویت، ایسے شخص پر کہ جس کے کہے کے مطابق بادشاہ عمل کرتا ہو، حیف باشد کہ جز نیکو گویت، افسوس ہوگا کہ وہ سوائے نیکی کی بات کے کوئی اور بات کرے۔ برطاق ایوان فریدون نوشتے بود، فریدون بادشاہ کے محل کی محراب پر لکھا ہوا تھا، جہان ای برادر نماند بے کس، دل اندر جہان آفرین بند و بس، مکن تکیے بر مل کے دنیا و پشت، کہ بس یار کس چون تو پرورد و کشت، چون آہنگ رفتن کنند جانے پاک، چی بر تخت مردن چی بر خاک، جہان اے برادر، اے بھائی، یہ دنیا نماند بے کس، کسی کا ساتھ نہیں دیتی، دل اندر جہان آفرین بند و بس، تو اپنا دل صرف اور صرف اس جہان کو پیدا کرنے والے کے ساتھ لگا، ماکن تکیے بر مل کے دنیا و پوشت، تو اس دنیا کے مال و دولت پر بھروسہ نہ کر، اس کا سہارا نہ ڈھونڈ، کہ بسیار کا چن تن پرورد و کشت، کہ اس نے تم جیسے بہت لوگوں کی پرورش کی اور انہیں مار ڈالا، چون آہنگ رفتن کنند جانے پاک، جب پاک روح جانے کا ارادہ کر لیتی ہے، چی بر تخت مردن چی بر روئے خاک، تو کیا تخت پر مرنا اور کیا زمین پر مرنا۔ یہ تو تھا آج کا سبق، امید ہے آپ اسے اچھی طرح سے سمجھ گئے ہوں گے اور اسے ذہن نشین آپ کریں گے۔ اللہ حافظ، کل اگلی حکایت پڑھیں گے۔